प्यारे दोस्तों, जो औरत रात को सोते वक्त सिर्फ 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लिया करे और सूरह इखलास पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक व ताला से अपने भाई, बेटे, शौहर और वालिद के कारोबार के लिए दुआ करे, उनके कारोबार में बेपनाह सूरह यासीन की आखिरी आयत, फसुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। जो बंदा हर नमाज के बाद 11 मरतबा पढ़ ले तो अल्लाह बहुत इज्जत और बहुत दौलत अता करता है। दोस्तों, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला नेक लोगों को जन्नत और गुनाहगार लोगों को जहन्नुम में डाल देगा तो शैतान को भी जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। जब शैतान 1 लाख साल तक जहन्नुम में चलेगा तो अल्लाह ताला का हुक्म होगा कि शैतान को जहन्नुम से निकाला जाए और हज़रत आदम अलसलाम को जन्नत से लाया जाए। इसके बाद अल्लाह ताला शैतान से कहेगा कि तूने जो मेरी नाफरमानी की, जब मैंने तुझे आदम अलसलाम को सजदा करने को कहा, आज आदम अलसलाम तेरे सामने खड़े हैं, अगर आज तू इनको सजदा कर दे तो मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। तो शैतान कहेगा, ऐ अल्लाह, जब तूने हज़रत आदम अलसलाम को पैदा किया तो उस वक्त भी मैंने सजदा करने से इनकार किया था, और जब यह कब में थे उस वक्त भी मैंने सजदा करने से इनकार किया था, इसलिए आज भी मैं इनको सजदा नहीं करूंगा। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन शैतान को दोबारा जहन्नुम में डाल देगा और शैतान हमेशा के लिए जहन्नुम। सूरह फातिहा, जिसे अलहम्दु शरीफ भी कहते हैं, कुरान शरीफ की शुरुआत ही इसी सूरत से होती है। आज मैं आपको एक बहुत बड़ा फ़ायदा सूरह फातिहा का बताने जा रहा हूँ। सूरह फातिहा को सूरह शिफा इस वजह से भी कहा जाता है चूँकि यह हमारी पूरी बॉडी की तमाम बीमारियों के लिए शिफा है। तो उन तमाम हजरात से गुजारिश है जो बीमारी में मुब्तला हैं या दवाई खाते हैं, 1 मरतबा सूरह फातिहा का ये अमल करके भी देख लीजिए। वो अमल ये है, वो वजीफ़ा ये है, 40 मरतबा जो शख्स सूरह फातिहा को पढ़कर अपने ऊपर दम करेगा या 40 मरतबा सूरह फातिहा को पढ़कर किसी पानी पर दम करे, फिर उस पानी को पिएगा, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सूरह फातिहा की बरकत से उसकी बीमारी दूर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने मुझे ही देखा। शैतान ख्वाब में भी आके मेरी मिसल होने का दावा नहीं कर सकता। वो जो एक ज़ौक़ है हुजूर की ज़ियारत का, हमारे तो ऐसे सूफिया गुजरे जो फरमाते हैं एक लम्हे के लिए अगर नबी पाक हमसे जुदा हो जाए तो हम अपने आप को मोमिन ही तस्लीम नहीं करते। लेकिन अब हमारे नौजवानों में और हमारे लोगों में जो ख़ास शौक़ होता था, रात को ना लोग नहा के सोते थे, खुशबू लगा के सोते, अपने बिस्तर को देखते थे साफ है, इस्तिग़फ़ार पढ़ते थे, और फिर वो मदीना शरीफ की तरफ मुंह करके बावुज़ू दुरूदो सलाम पढ़ते सोते थे। कोई पूछता था ये क्या है तो कहते थे चिर होया मैनू तरले लेंदे कदी मोड़ मेरे वल वागा, ख्वाब मेरी विच एक बार जियावे मैं सारी उम्र ना जागा। कुरान के बारे में कुछ ऐसी बातें जो एक मुसलमान होने के नाते आपको मालूम होनी ही चाहिए। अगर आपसे कोई रुकू पूछ ले तो कह देना 540, सजदा पूछ ले तो कह देना 14, सूरत पूछ ले तो कह देना 114, पारे पूछ ले तो कह देना 30 है, कोई मंजिल पूछ ले तो कह देना 7 है, कोई पूछ ले सबसे बड़ी सूरत कौन सी है तो कह देना सूरे बकरा, कोई पूछ ले सबसे छोटी सूरत कौन सी है तो कह देना सूरे कौसर, कोई पूछ ले कुरान पाक में कितने हर्फ है तो कह देना 30,22,600, कोई पूछ ले कुरान पाक को नाजिल होने में कितना वक्त लगा था तो कह देना 23 साल, कोई पूछ ले कुरान पाक किस नबी पर नाजिल हुआ था तो कह देना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सुभान अल्लाह। अगर दिल इजाजत दे तो दूसरों के पास जरूर शेयर करें ताकि उसको भी इस चीज का इल्म हो और सवाब आपको भी, क्योंकि अच्छी बातें शेयर करना भी
اے شفا دینے والے مولا، یہ اگلا سال ہمارے لیے شفا والا سال بنا دے، عافیت اور صحت والا سال بنا دے۔ اے اللہ اپنے در کے سوا ہمیں کسی کا محتاج نہ کیجیے۔ اے اللہ بہت سارے بے اولاد بھی ہوں گے، تیرے خزانوں میں کمی نہیں، یہ آنے والا سال ان بے اولادوں کے لیے اولاد والا سال بنا دے۔ نیک اور میرے دوستو، رات میں سونے سے پہلے اپنے بستر پر بیٹھ کر صرف ایک تسبیح اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ پیارا نام یا غفارو یا غفارو جو کوئی شخص 100 بار پڑھ کے رات میں سو جائے، صبح آنکھ کھلتے ہی آپ اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے ہر بگڑا کام فوراً بنے گا۔ آپ کے اوپر اگر پہاڑ کے برابر قرض ہو گیا ہے، قرض سے نجات پائیں گے، گھروں میں دولت کی بارش ہوگی، ہر کام میں فتح حاصل کریں گے آپ۔ نماز چھوٹ جائے تو اللہ معاف کر سکتا ہے، روزہ چھوٹ جائے تو اللہ معاف کر سکتا ہے، زکوٰۃ چھوٹ جائے تو اللہ معاف کر سکتا ہے، حج چھوٹ جائے تو اللہ معاف کر سکتا ہے۔ لیکن میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، اگر آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے اور وہ آپ کو معاف نہ کرے تو اللہ پاک بھی معاف نہیں کرتا۔ ایک بار ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا آپ 2 لفظوں میں بتا سکتے ہیں اسلام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدمت خلق، جس کا مطلب ہوتا ہے دوسروں کی مدد کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری حدیث سنی اور دوسروں تک پہنچا دی تو اس پر قیامت کے دن میری صفات واجب ہوگی۔ اللہ اس کے چہرے کو روشن کرتا ہے جو حدیث سن کر اس کو آگے شیئر کرتا ہے۔ تو سنیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غربت کے 14 اسباب ہیں۔ پہلا، قرآن کی گھر میں تلاوت نہ کرنا۔ نمبر 2، کوئی اگر مہمان آپ کے گھر میں آ جائے تو منہ بنا لینا۔ نمبر 3، اپنی اولاد کو گالی دینا۔ نمبر 4، گھر میں سے مکڑی کے جالوں کو نہ اتارنا۔ نمبر 5، برتنوں کو گندا رہنے دینا۔ نمبر 6، گھر کو صاف نہ رکھنا۔ نمبر 7، ٹوٹے ہوئے برتنوں میں کھانا کھانا۔ نمبر 8، پانی کو ڈانپ کر نہ رکھنا۔ نمبر 9، برے خیالات سوچتے رہنا۔ نمبر 10، اندھیرے میں کھانا کھانا۔ نمبر 11، اگر کوئی سوالی آپ کے گھر پر آ جائے تو اسے خالی ہاتھ لوٹا دینا۔ نمبر 12، پاؤں کو پھیلا کر کھانا کھانا۔ نمبر 13، سورج نکلتے وقت یا غروب ہوتے وقت سوتے رہنا۔ نمبر 14، بستر پر بیٹھ کر نماز میں دل لگانے کے لیے ایک خاص عمل بتانے لگا ہوں، ذرا غور کیجئے گا۔ اگر آپ کا نماز میں دل نہیں لگتا تو آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا نماز میں دل لگے گا اور نماز پڑھنے میں مزہ آئے گا۔ عمل یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 3 نام، یا اللہ، یا غفور، یا قادر، سونے سے پہلے 21 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نماز پڑھنے میں آپ کا دل لگے گا اور نماز پڑھنے میں نصیب میں لکھ دے۔ یا اللہ، نہ جانے کتنے جنازے تیرا گھر دیکھنے کی حسرت لیے رخصت ہو گئے، مجھے وہ خوش نصیب بنا دے جو تیری دہلیز تک پہنچے۔ یا اللہ، نہ جانے کب سانس تھم جائے مگر مرنے سے پہلے تیری حرمت والے گھر کی ایک جھلک دکھا دے۔ یا اللہ، نصیبوں میں کچھ ہو نہ ہو لیکن ایک بار خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر رونا نصیب فرما دے۔ یا رب، زندگی چاہے جتنی بھی مختصر ہو مگر اسے حج یا عمرہ کی سعادت سے سجا دے۔ یا اللہ، میرے گناہوں کے باوجود اپنے گھر کی زیارت کی امید دل سے مت نکالنا۔ یا اللہ، شاید زندگی میں بہت کچھ رہ جائے مگر تیری راہ کا مسافر بننے کی خواہش نہ رہ جائے۔ یا رب، میرے ہاتھوں سے طواف کروا دے اس سے پہلے کہ یہ ہاتھ کفن میں لپٹ جائیں۔ یا اللہ، ساری زندگی کی تھکن تیری چوکھٹ پر سجدہ کر کے اتارنا چاہتا ہوں، اس نعمت سے محروم نہ رکھنا، آمین۔ نماز میں دل لگانے کے لیے ایک خاص عمل بتانے لگا ہوں، ذرا غور کیجئے گا۔ اگر آپ کا نماز میں دل نہیں لگتا تو آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا نماز میں دل لگے گا اور نماز پڑھنے میں مزہ آئے گا۔ عمل یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 3 نام، یا اللہ، یا غفور، یا قادر، سونے سے پہلے 21 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نماز پڑھنے میں آپ کا دل لگے گا
اور نماز پڑھنے میں नसीब में लिख दे। या अल्लाह न जाने कितने जनाजे तेरा घर देखने की हसरत लिए रखसत हो गए, मुझे वो खुश नसीब बना दे जो तेरी दहलीज तक पहुंचे। या अल्लाह न जाने कब सांस थम जाए, मगर मरने से पहले तेरी हुर्मत वाले घर की एक झलक दिखा दे। या अल्लाह नसीबों में कुछ हो न हो, लेकिन एक बार खाना काबा के सामने खड़े होकर रोना नसीब फरमा दे। या रब जिंदगी चाहे जितनी भी मुख्तसर हो, मगर उसे हज या उम्रा की सआदत से सजा दे। या अल्लाह मेरे गुनाहों के बावजूद अपने घर की जियारत की उम्मीद दिल से मत निकालना। या अल्लाह शायद जिंदगी में बहुत कुछ रह जाए, मगर तेरी राह का मुसाफिर बनने की ख्वाहिश न रह जाए। या रब मेरे हाथों से तवाफ करवा दे, इससे पहले कि ये हाथ कफन में लपट जाएं। या अल्लाह सारी जिंदगी की थकन तेरी चौखट पर सजदा करके उतारना चाहता हूँ, इस नेमत से महरूम न रखना। आमीन। दोस्तों, कयामत के दिन जब अल्लाह ताला नेक लोगों को जन्नत और गुनाहगार लोगों को जहन्नुम में डाल देगा, तो शैतान को भी जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। जब शैतान 1,00,000 साल तक जहन्नुम में चलेगा, तो अल्लाह ताला का हुक्म होगा कि शैतान को जहन्नुम से निकाला जाए और हजरत आदम अलसलाम को जन्नत से लाया जाए। इसके बाद अल्लाह ताला शैतान से कहेगा कि तूने जो मेरी नाफरमानी की, जब मैंने तुझे आदम अलसलाम को सजदा करने को कहा, आज आदम अलसलाम तेरे सामने खड़े हैं, अगर आज तू इनको सजदा कर दे तो मैं तुझे माफ कर दूंगा। तो शैतान कहेगा, ए अल्लाह, जब तूने हजरत आदम अलसलाम को पैदा किया तो उस वक्त भी मैंने सजदा करने से इनकार किया था, और जब यह कब्र में थे उस वक्त भी मैंने सजदा करने से इनकार किया था, इसलिए आज भी मैं इनको सजदा नहीं करूंगा। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन शैतान को दोबारा जहन्नुम में डाल देगा और शैतान हमेशा के लिए जहन्नुम तो सुने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गुर्बत के 14 असबाब हैं। पहला, कुरान की घर में तलावत ना करना। नंबर 2, कोई अगर मेहमान आपके घर में आ जाए तो मुंह बना लेना। नंबर 3, अपनी औलाद को गाली देना। नंबर 4, घर में से मकड़ी के जालों को ना उतारना। नंबर 5, बर्तनों को गंदा रहने देना। नंबर 6, घर को साफ ना रखना। नंबर 7, टूटे हुए बर्तनों में खाना खाना। नंबर 8, पानी को डांप कर ना रखना। नंबर 9, बुरे ख्यालात सोचते रहना। नंबर 10, अंधेरे में खाना खाना। नंबर 11, अगर कोई सवाली आपके घर पर आ जाए तो उसे खाली हाथ लौटा देना। नंबर 12, पाँव को फैलाकर खाना खाना। नंबर 13, सूरज निकलते वक्त या गरूब होते वक्त सोते रहना। नंबर 14, बिस्तर पर बैठकर मेरे दोस्तों, रात में सोने से पहले अपने बिस्तर पर बैठकर सिर्फ एक तस्बीह अल्लाह तबारक ताला का ये प्यारा नाम या गफ्फारो जो कोई शख्स 100 बार पढ़ के रात में सो जाए, सुबह आंख खुलते ही आप अपने आंखों से देखेंगे हर बिगड़ा काम फौरन बनेगा। आपके ऊपर अगर पहाड़ के बराबर कर्ज हो गया है, कर्ज से निजात पाएंगे, घरों में दौलत की बारिश होगी, हर काम में फतेह हासिल करेंगे आप।